इब्न शहर अशूब में मनाकब में लिखा है, मैं जब तवाफ़े बैतुल्लाह में मशगूल था तो एक शख्स को पर्दा काबा पकड़कर मनाजात करते देखा। वो मनाजात में यही बात कहता था, ऐ मेरे अल्लाह मुझे माफ कर दे, लेकिन मैं जानता हूँ कि तू मुझे माफ नहीं करेगा। मैंने इस शख्स की मजम्मत की और कहा, ऐ बंदा खुदा से शर्म करो, इस तरह क्यों कहते हो? अगर तुम्हारे गुनाह दरख्तों के पत्तों के बराबर और बारिश के कतरों के बराबर भी हो तो भी तौबा करो और माफी मांगो, वो गफूर रहीम है। उसने मुझे जवाब दिया, मैं रहमत खुदा से नाउम्मीद हूँ क्योंकि मैंने बहुत बड़ा जुल्म किया है। मैंने कहा, वो कौन सा गुनाह है? उसने कहा, आओ एक तरफ बैठकर मैं तुम्हें अपना हाल बताता हूँ। मैं उन 50 लोगों में से हूँ जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर शाम की तरफ लेकर जा रहे थे। एक दिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर नोके नेज़ा पर था कि रात हो गई। रात को हम इमाम अलैहिस्सलाम के सर को संदूक में बंद कर देते थे और उसके पास बैठकर शराब पीने लग जाते थे। इस रात शराब पीने और मस्ती आ जाने के बाद दूसरों को नींद आ गई, लेकिन मैं जागता रहा क्योंकि मैंने उस रात न शराब पी और न ही उनके हम रंग हुआ। आधी रात को जब फिजा तारीक हो गई तो अचानक मैंने देखा कि एक गरज चमक हुई, फिर आसमान के दरवाजे खुल गए और इन दरवाजों से हजरत आदम सफीउल्लाह, हजरत नूह नजीउल्लाह, हजरत इब्राहीम खलीलुल्लाह, हजरत इस्माइल ज़बीउल्लाह, हजरत मूसा कलीमुल्लाह और हजरत ईसा रूहुल्लाह, हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आसमान से उतरे। जिब्राईल अलैहिस्सलाम मलाइका के गिरोह के साथ उन अंबिया के साथ थे। सब अंबिया अलैहिस्सलाम और मलाइका इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सर मुकद्दस वाले संदूक के पास गए। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने बढ़कर संदूक का दरवाजा खोला और सरे मुतहर को उठाकर सीने से लगाया और लबों पर बोसा दिया, फिर बारी बारी तमाम पैगंबरों को दिया। सबने सीने से लगाया, लबों पर बोसा दिए, हत्ता कि जब पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारी आई तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत ही बोसे दिए और बहुत ज्यादा गिरिया किया, जैसे कोई बाप अपने नौजवान बेटे की लाश पर आंसू बहाता है। पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बेटे के सर पर नोहा ख्वानी की और बड़ी बेकरारी का इजहार किया। बाकी अंबिया अलैहिस्सलाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्लियां देते थे, लेकिन रसूल पाक आराम न करते थे। जिब्राईल ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खुदा ने मुझे हुक्म दिया है कि मैं आपकी इत्तबा करूं। अगर आप मुझे हुक्म दें तो मैं इस जमीन को उठाकर दोबारा फेंकूं ताकि जलजला बर्पा हो और शहर लूत की तरह ऊपर वाला हिस्सा नीचे और नीचे वाला हिस्सा ऊपर हो जाए। पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिब्रील आखिर क़यामत तो है, मैं सब्र करता हूँ ताकि उस रोज उनसे दुश्मनी करूँ। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर गिरिया शुरू कर दिया। मलाइका रसूल पाक की गिरिया से बहुत ज्यादा मलूल और गमज़दा हुए, लिहाजा आगे बढ़े और इमाम अलैहिस्सलाम के सर के पास बानों को मारना चाहा। जब मेरे पास पहुंचे तो मैंने पुकारा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल अमान अल अमान, खुदा की कसम मैंने कत्ले हुसैन में हमराही नहीं की और इस काम पर राजी भी न था, खुदारा मुझे माफ कर दे। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम पर अफसोस, अगर अब तुम इनके हमरा नहीं हो और अहले बैत की गुर्बत नहीं देखते। मैंने अर्ज किया, हाँ देख रहा हूँ। बस फरमाया कि खुदा तुझे कभी माफ नहीं करेगा। और पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मलकुल मौत से फरमाया, तुम इसे छोड़ दो, ये खुद बखुद मर जाएगा। बस उस वहशत से इस मकान से उठा। सुबह को देखा कि मेरे तमाम साथी जलकर राख हो गए और मेरा आधा जिस्म सियाह हो गया है और अभी तक मेरा चेहरा आग में जल रहा है। गुर्बत है रश के बख्त सिकंदर बनी हुई, सहरा की धूप खुद है समंदर बनी हुई। देखो सरे हुसैन की बख्शिश का मौजज़ा, नोके सीना है दोशे पैगंबर बनी हुई। सुलेमान के 2 भाई थे,
ان میں سے ایک جنگ صفین میں حضرت علی علیہ السلام کے ہاتھوں قتل ہو گیا تھا اور دوسرا سلمان کے ساتھ اس شہر پر حکومت کرنے میں شریک تھا۔ اس شہر کے 2 دروازے تھے، ایک دروازہ سلمان سے متعلق تھا اور دوسرے کا تعلق اس کے بھائی سے تھا۔ جب ابن زیاد کے لشکر کے آنے کی خبر سنی تو اہتمام کیا گیا اور تشریفات کا انتظام کیا گیا، لیکن لشکر کے اس دروازے سے ورود ہو اس بات پر دونوں میں اختلاف ہو گیا۔ ایک کہتا تھا کہ لشکر میرے دروازے سے داخل ہوگا اور دوسرا کہتا تھا کہ میرے دروازے سے۔ پس دونوں ناصبی بھائی کے درمیان جنگ چھڑ گئی، تلواریں چلی، تیر چلے۔ اسی دارو گیر میں سلمان بھی وارد جنگ ہوا اور مارا گیا۔ اس واقعہ سے لشکر شیمر یہاں سے بھی خاموشی سے آگے نکل گیا اور حلب کی طرف روانہ ہو گیا۔ البتہ راستہ میں یہ عین الورد سے بھی گزر رہے تھے۔ توک ہاتھوں سے سنبھالے جو پسر روتا ہے، پیار سے حضرت شبیر کا سر روتا ہے۔ شہر حلب کو شہداء کے سروں اور اہل بیت کے داخل ہونے کے لیے سجایا گیا اور ساز اور نقارے بجا کر اہل بیت کو نہایت ذلت اور خواری سے شہر میں داخل کیا گیا۔ شہر کے کوچہ و بازار میں اہل بیت کی تشہیر کی گئی تھی، حتیٰ کہ امامت گاہ پر پہنچے تو وہاں سروں کو نیزوں سے اتار دیا گیا اور امام حسین علیہ السلام کے سر کو زوال سے غروب تک کھلی جگہ پر رکھا گیا۔ لوگ گروہ در گروہ سر مبارک کو دیکھنے کے لیے آتے تھے اور ان لوگوں میں کوئی نہ کوئی محب اہل بیت بھی ہوتا تھا۔ جب یہ پہچان لیتا کہ یہ امام حسین کا سر ہے تو زاروں کے تار روتا اور آپ علیہ السلام کے جد اور آپ علیہ السلام پر صلوات پڑھتا اور قاتلین پر لعنت کرتا تھا۔ لیکن جاہل اور پست لوگ سر مقدس کے پاس کھڑے ہو کر بلند آواز سے لوگوں کو بلاتے اور کہتے کہ آؤ تماشا کرو، یہ اس خارجی کا سر ہے جس کا یزید کے خلاف کربلا میں بغاوت کی اور مارا گیا۔ جب یہی صدا جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا کے کانوں تک پہنچی تو تمام بیبیوں نے سر و صورت پر ماتم کرنا شروع کیا اور زاروں قطار رونا شروع کر دیا۔ ابھی تک وہ مقام موجود ہے جہاں امام حسین علیہ السلام کا سر رکھا گیا تھا۔ یہاں جو محتاج شخص اپنی پناہ اور مدد مانگتا ہے تو اس کے درد دل کی دوا اور اس کی حاجت روائی ہو جاتی ہے۔ لشکر ابن زیاد نے یہ رات عیش و عشرت سے گزاری اور کثرت سے شراب پینے کی وجہ سے ان کی حالت خراب سے خراب ہو گئی۔ وہ رنگا رنگ کے حرام کھانے کھاتے رہے، لیکن اہل بیت غمناک آنکھوں سے، ایک خرابہ بھی، دکھی دل اور خستہ جسموں، نیز بیماری اور لاچاری کی حالت میں صبح تک بھوکے پیاسے بیٹھے رہے۔ امام سجاد علیہ السلام اپنی غربت پر بار بار روتے تھے اور کہتے تھے اللہ تو ان سے ہمارا انتقام لے۔